तो इस सारी सिचुएशन में अगर भारत कोई अब जवाब देना शुरू करता है तो वो ठीक कर रहा है। अमेरिका के न्यूयॉर्क में बांग्लादेश चीफ एडवाइजर डॉक्टर मोहम्मद यूनुस के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन हुआ। इट लुक्स लाइक दैट कि भारत शायद एक मैसेज दे रहा बांग्लादेशियों को, भाई बिहेव। जब भी कोई बांग्लादेशी, जब भी कोई बंगाली इंडिया जाता है तो इंडिया किस तरह से उन्हें कोऑपरेट करता है, उन्हें आधार कार्ड देता है, उन्हें सिटीजनशिप देता है और उन्हें अच्छी नौकरियां प्रोवाइड करता है। बांग्लादेश वो सारे एहसानात भूल गया है जो इंडिया ने इनके ऊपर किए हैं। वी हेल्प यू गाइस अ लॉट, वी ऑलवेज विश यू वेल। इसके बावजूद आप हिंदू माइनॉरिटीज पे वहां पे अटैक करेंगे, हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा करेंगे, तो नो मोर this kind of intolerance could be tolerated. Indian government की मैं बात करूँ ना, तो फिर मैं ये सोचता हूँ कि पाकिस्तान बनना ही नहीं चाहिए था। जो इस वक्त वो तरक्की कर रहे हैं ना, जो इस वक्त वर्ल्ड में उन्होंने नाम बनाया। तो Prime Minister Modi is taking those things very seriously. 11 एम्बेसडर को सवाद के अंदर जो है टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया। और अगर बात की जाए एज अ स्टेट, ये हमारा बहुत बड़ा फेलियर है कि हम जो है बाहर से आने वाले एम्बेसडर को सिक्योरिटी नहीं दे सकते, तो कौन इस मुल्क के अंदर आके जो है इन्वेस्टमेंट करेगा। आई एम हियर टू प्रोटेस्ट ए इलीगल अनइलेक्टेड पर्सन रिप्रेजेंटिंग 170 करोड़ पीपल ऑफ बांग्लादेश। हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है। दोस्तों, बांग्लादेश की अंतरिम सरकार के मुखिया मोहम्मद यूनुस को अमेरिका में बांग्लादेशी मूल के लोगों के विरोध का सामना करना पड़ा। 79th संयुक्त राष्ट्र महासभा के सत्र में भाग लेने के लिए अमेरिका गए यूनुस न्यूयॉर्क के होटल में ठहरे हुए हैं। यूनुस ने यहाँ होने की जानकारी मिलने पर प्रदर्शनकारी होटल के बाहर जमा हो गए और उनके खिलाफ नारेबाजी करने लगे। प्रदर्शन कर रहे लोगों ने बांग्लादेश में अल्पसंख्यकों पर हमले और शेख हसीना को हटाए जाने के तरीके को लेकर नाराजगी देखने को मिली। न्यूयॉर्क में मोहम्मद यूनुस के होटल के बाहर जमा लोगों ने यूनुस वापस जाओ, यूनुस सत्ता छोड़ो, यूनुस शर्म करो और हिंदुओं पर हमले बंद करो जैसे नारे लगाए। होटल के बाहर नारेबाजी कर रहे एक प्रदर्शनकारी शेख जमाल ने कहा, डॉक्टर मोहम्मद यूनुस ने असंवैधानिक और अवैध तरीके से सत्ता हासिल हथिया ली है। उन्होंने गंदी राजनीति से सत्ता हासिल की है। इसका नतीजा ये हुआ कि हिंसा में बहुत सारे लोग मारे गए और देश की छवि को धक्का लगा। आप दहशतगर्दी की बात करेंगे, हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा चलाएंगे, तो जैसा कि उन्होंने कहा जयशंकर जी ने कि अनइंटरप्टेड टॉक विद पाकिस्तान इज ओवर, तो वही मामला शायद मैं ये कह सकता हूँ कि अगर बांग्लादेश की तरफ से ये एक टॉक्सिक नैरेटिव बढ़ता रहा तो बांग्लादेशियों को फिर भारत की तरफ से वो जो अनइंटरप्टेड डायलॉग वाला मामला है वो वहां पे भी ओवर है, वो भी फिर अपना मैसेज देंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि भारत की बीजेपी की सरकार खास तौर पर दो टर्म से, पहली टर्म में तो उन्होंने सबको अकोमोडेट करने की कोशिश की, मोदी जी ने पाकिस्तान को भी अकोमोडेट करने की कोशिश की, पाकिस्तान भी पहुंच गए, प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ को भी उस वक्त उन्होंने बुलाया था, सब कुछ करके देख लिया। लेकिन जब प्यार का जवाब प्यार से नहीं मिला, प्यार का जवाब पठानकोट टेरर अटैक से मिला, उड़ी टेरर अटैक से मिला, तो फिर सर्जिकल स्ट्राइक्स भी की। अब अगर प्यार का इतना उन्होंने मुजाहिरा साल हर साल से बांग्लादेश के लिए किया, अब बांग्लादेशी सिर्फ भारत से नफरत की वजह से एकदम से वो नफरत वाली कहां से पैदा हुई उनके यहाँ, एकदम से वो नफरत आई है जिसकी वजह से अगर वो इस तरह की हरकतें करते हैं, फिर शेख हसीना भारत में, अब जाहिर है वो एक पॉलिटिकल एसाइलम सॉर्ट ऑफ पे हैं भारत में, वो कहाँ जाए। अब जब इतना टॉक्सिक प्रोपेगेंडा और इतना टॉक्सिक ऑपरेशन उनके खिलाफ चल रहा है, मैं ये नहीं कि शेख हसीना के जो सारे एक्शन है उनको जस्टिफाई कर रहा हूँ, उनसे भी बड़े ब्लंडर हो गए, बट दैट इज नॉट द वे टू मूव फॉरवर्ड। तो इस सारी सिचुएशन में अगर भारत कोई अब जवाब देना शुरू करता है तो वो ठीक कर रहा है। देखिए, भारत ने तो साफ तौर पर प्रेसिडेंट बाइडेन के साथ जब नरेंद्र मोदी जी की पिछले हफ्ते बात हुई है तो उन्होंने तब भी बांग्लादेश के मसाइल का जिक्र किया, हिंदुओं पर होने वाले तशद्दुद का उन्होंने तब भी जिक्र किया। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी इज टेकिंग दोज थिंग्स वेरी सीरियसली। तो मेरा ये ख्याल है कि आई सस्पेक्ट सो कि ये जो पाइपलाइन है
اس پہ جو ابھی چیزیں رک رہی ہیں وہ اٹ لکس لائک دیٹ، آئی ایم ناٹ شیور، اٹ لکس لائک دیٹ کہ بھارت شاید ایک میسج دے رہا بنگلہ دیشیوں کو، بھائی بہیو، وی ہیلپ یو گائز اے لاٹ، وی آلویز وش یو ویل، اس کے باوجود آپ ہندو مائنورٹیز پہ وہاں پہ اٹیک کریں گے، ہمارے خلاف پروپیگنڈا کریں گے، تو نو مور دس کائنڈ آف انٹالرنس کڈ بی ٹالریٹڈ. نہیں بالکل ٹھیک بات ہے، لیکن سر پائپ لائن سے مجھے یاد آیا کہ ایران اور پاکستان گیس پائپ لائن جو ہے اس کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر کام شروع نہ کیا گیا تو ایران جو ہے وہ پاکستان کو کہیں کورٹ کچہری میں یعنی انٹرنیشنل کورٹ میں لے جا سکتا ہے، فائن لگ سکتا ہے. جن لوگوں نے اگریمنٹ کیا تھا کوئی 10 سال پہلے، آئی تھنک 2014 میں یہ اگریمنٹ ہوا ہے، ان کو نہیں معلوم تھا کہ ایران کے ساتھ کام نہیں ہو سکتا اور اس قسم کی ہرڈلز آئیں گی، انہوں نے کیوں یہ سب چیزیں کی آپ کے خیال سے؟ دیکھیے جو بھی ایونچولی یہ ریسپانسبلٹی ہوتی ہے وہ اسٹیٹ پر جاتی ہے، سرکاریں تو آتی ہیں جاتی ہیں. اب اس وقت کی سرکار نے جو ایران کے ساتھ کیا تھا معاہدہ، پاکستان کی سرکار نے، تو وہ آف کورس انہوں نے اسٹیٹ کے بحاف پہ کیا تھا نا. اب پاکستان میں کوئی چیز پرماننٹ ہی نہیں رہتی، وہاں تو سرکاریں پرماننٹ نہیں رہتی، پرائم منسٹر آج تک کوئی ایک پرائم منسٹر بھی اپنی پوری ٹرم پوری نہیں کر سکا، لیکن دنیا کو تو اس سے کوئی غرض نہیں ہے نا. دنیا تو پھر سٹیٹ کو، ریاست کو، دیش کو کورٹ میں لے کے جائے گی نا. اب دیکھیے پاکستان ٹال مٹول کر رہا ہے ایران کے ساتھ بھی، ان کے ساتھ ٹائم بائی کر رہا ہے، ایران کی طرف سے بھی ریسنٹ منتھس میں پاکستان کے وزٹ ہوئے، پاکستان کے بھی ہوئے، ایک دو ان دونوں کے بیچ میں جو ٹیرر اٹیکس بھی ہوئے، ایران نے کہا جی پاکستان کی طرف سے ٹیرر اٹیک تھے، پھر پاکستان نے ایک اسٹرائک کی، تو دونوں دیشوں نے ایک دوسرے کے اوپر ہلکی پھلکی اسٹرائکس بھی کی اور جس میں معصوم بچے اور عورتیں ماری گئی تھیں، ٹیررسٹ بہرحال دونوں طرف نہیں مارے گئے تھے. تو اب انہوں نے آپٹکس کے لیے پاکستان نے جی کہ ایرانی دورے کروائے، خود بھی ایران گئے، لیکن انفیکٹ جو ان کے ایران کے ساتھ مسئلے مسائل ہیں وہ تو دور نہیں ہوں گے، غالباً پیرس یا فرانس کی کسی کورٹ میں ہی یہ جائے گا کیس آربیٹریشن کے لیے، اور غالباً کئی بلینز ڈالر ایران کین آسک فرینچ کورٹ، جو بھی سیٹلمنٹ کورٹ ان کی ہے، انٹرنیشنل کورٹ جو فرانس میں ہے، ان سے کہہ سکتا ہے ایران کہ جی پاکستان سے ہمیں لینے، اور پاکستان کو دینے بھی پڑ سکتے ہیں کیونکہ وائلیشن پاکستان کی طرف سے ہے. آپ کے سوال کا دوسرا حصہ یہ ہے کہ کیا ان کو تب پتہ نہیں چلا تھا؟ آف کورس یہ سب کچھ امریکن سینکشنز کی وجہ سے ہے. اب امریکن سینکشنز ہے ایران کے اوپر، پاکستان امریکہ کا مطلب سارا ڈپینڈ کرتا ہے، چاہے ان کے پرانا اسلحہ جو امریکہ سے لیا ہوا ہے اس کی اپ گریڈنگ ہو، چاہے آئی ایم ایف کے لون ہو. ٹھیک ہے آئی ایم ایف انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ ہے، امریکہ کا اس پہ کافی عمل دخل ہے، مگر امریکہ کے علاوہ بھی بہت سارے ملکوں کا اس میں عمل دخل ہے، وہ انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ ہے.